अस्सलाम वालेकुम, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ इनसाइट में। इमरान खान साहब ने यह फरमाया है कि एक खामोश इनकलाब हमारे धाने पे दस्तक दे रहा है। वो कहाँ है खामोश इनकलाब जिसमें गरीब आदमी गरीब से गरीब तर होता चला जा रहा है। उन्होंने रियासत मदीना की भी बात की है और ये भी कहा है कि पाकिस्तान को एशियन टाइगर बना दिया जाएगा। अब जब आपके मुआशी इशारे इतने बुरे हों, ऐसे में आप कैसे ख्वाब देख सकते हैं पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाने का? हमारी मईशत के साल में ये सभी जानते हैं, लेकिन शायद जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको इस बात का इदराक नहीं है कि आम आदमी पिस के रह गए हैं, आम आदमी का बुरा हाल है। हम चल के शाहिद हसन सिद्दीकी साहब से बात करते हैं और ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि करना क्या चाहिए अगर वाकई पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाना है, अगर वाकई रियासत मदीना की बात करनी है और पाकिस्तान को रियासत मदीना जैसा बनाना है तो फिर करना क्या पड़ेगा। आइए चल के बात करते हैं और फिर उसको प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। जनाब वालेकुम अस्सलाम। सर ये फरमाइए, प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान को एशियन टाइगर बना रहे हैं और खामोश इनकलाब दस्तक दे रहा है हमारे दहाने पे, और ये भी कि रियासत मदीना का ख्वाब पूरा होने वाला है। ये कैसे पूरा हो जाएगा जबकि पाकिस्तान की मुआशी सूरत-ए-हाल खासी अबतर है? देखिए, आपकी बात बिल्कुल सही है। अभी तो इस वक्त अगर ये बात कर रहे हैं एशियन टाइगर की, तो जो 2018 में जिसको उन्होंने कहा था कि हमारी मईशत दिवालिया होने के करीब है, आज हमारे माशी अशारिये बेशतर उससे कहीं ज्यादा खराब हैं। 2018 में इससे बहुत बेहतर थे। खासतौर से मईशत की चरम अमून थी 5.5, इस वक्त जो है 4% है। अफरात ज़र जो 4.5% थी, इस वक्त जो है ना 12.3% है। 35 अरब डॉलर के बैरूनी कर्जे बढ़ गए और अचानक बात यह है कि जो हमारा फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो गिर गया। तो टैक्स फॉरेन इन्वेस्टमेंट गिरा, टैक्स जीडीपी रेशो गिर गया, इनडायरेक्ट टैक्सेस गिर गए और करप्शन में हमारे पहले 100 में थे 33 नंबर थे, 32 नंबर आए। तो ओवरऑल डिटोरिएशन है। और जहां तक रियासत मदीना का ताल्लुक है, ये एक सियासी बयान है। उसके लिए तो एक बुनियादी तब्दीली की जरूरत है, माशरे की इस्लाह की जरूरत है। आप भी ये बात समझते हैं, तो वो तो एक सियासी बयान है, वो तो नहीं हो सकता। इसलिए कि जब आप करप्शन में इतना ज्यादा आगे हैं, यानी प्राइम मिनिस्टर साहब ने पिछले हफ्ते कहा अशराफिया ने पाकिस्तान के वसाइल पर कब्जा कर रखा है और हम अवाम को रिलीफ नहीं दे सकते। अगर इख्तियार में आने के 3.5 साल बाद आप ये कहें कि अशराफिया ने वसाइल पर कब्जा किया है, तो इसका मतलब ही आप बेबस है या आप उनके साथ शामिल हैं। या तो आप अपोजिशन में रह के ये बात करते हैं या इख्तियार में आने के फौरन बाद। अब जब इलेक्शन ईयर के पहुंच रहे हैं तो आप ये बात कर रहे हैं हमारा टैक्सों का निजाम गैर मुनसिफाना है। 700 हमारे कवानीन 700 वो आइन जो है वो इससे इस्लाम से मुतसादिम है। और हमारे आइन में लिखा है कि कोई कानून ऐसा नहीं बनाया जाएगा जो कुरान और सुन्नत के मुनाफिक हो। तो हमने जो एमनेस्टी स्कीम लेकर आ रहे हैं वो भी इस्लाम के मुनाफी है। आप जो ना अकाउंटेबिलिटी आपने खत्म कर दी, वो भी इस्लाम के मुनाफी है। टैक्सों का निजाम हमारा इस्तेसाली है, वो भी गैर इस्लामी है। आप बिजली के जो नर्ख बढ़ाते हैं इसलिए बढ़ाते हैं कि आप टैक्सों की चीजें पूरी होने दे रहे हैं। तो ये तो हम वो बात तो मेरे ख्याल से सियासी है, वो तो अभी ये इस्लाम माशरे की कोई कोशिश नहीं हो रही। लेकिन मईशत में डिटोरिएशन आया है 2018 के बाद से, और अब मैं ये समझता हूँ कि जब इनके 5 साल पूरे होंगे तो हमारा ग्रोथ रेट से नीचे होगा औसतन जो में मिला था। महंगाई उसकी बहुत ज्यादा होगी जो यूनिवर्सिटी में मिली थी। तो ये सियासी बयान आप कह सकते हैं। रऊफ साहब, शायद साहब ये फरमाइए, वो जो खामोश इनकलाब की बात हो रही है, ये खामोश इनकलाब कहाँ पे है और कब तक? मतलब अब क्या ये जो एहसास प्रोग्राम है या पनाहगाहें बना के या गरीबों के लिए सेहत कार्ड दे के इसको कहा जा सकता है? इस बुनियाद के ऊपर जब वज़रा कहते हैं, जब भी वो होते हैं तो वो आगे से मिसाल ये देते हैं हमने ये काम किया है, क्या इसको खामोश इनकलाब कहा जाता है? नहीं, देखिए ऐसा नहीं है। ये जो पनाहगाहों की आप बात कर रहे हैं, तो जो सैलानी साहब जिनका ये है वो ये कहते हैं इसमें हुकूमत का 1 पैसा भी नहीं है। उन्होंने ठीक कहा है, अभी मैंने खुद सुना है। असल बात यह है कि इतना बड़ा मुल्क है, कोई छोटा मुल्क तो नहीं है, आबादी के लिहाज से 5वां बड़ा मुल्क है, हुकूमत के पास कई हजार अरब रुपए के वसाइल हैं। तो ये छोटे छोटे काम तो हमेशा होते रहते हैं, ये उसको बहुत मैग्नीफाई करते हैं। लेकिन आवाम के ऊपर जो बोझ डाला जाता है वो कई हजार गुना उससे ज्यादा है। अब ये एहसास प्रोग्राम जो है, इससे पहले बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम था, कि ये तो बहुत छोटी छोटी चीजें हैं। यानी मैं ये समझता हूं कि अगर 2021 को हम लें
میں ثابت کر سکتا ہوں کہ کئی ہزار ارب روپیہ 2021 میں غریب اور متوسط طبقے سے مالدار اور طاقتور طبقوں کی طرف منتقل ہوا ہے حکومت کی پالیسیوں سے اور حکومت کے اقدامات سے. تو ان حالات میں یہ بات کرنا کہ ہم عوام کے لیے کوئی ریلیف دیا ہے، جو آپ نے دیا ضرور ہے، وہ ہر حکومت دیتی ہے، لیکن اس کی جیب سے نکالا اس سے کئی سو گنا زیادہ ہے. تو اس کی مثال میں آپ کو دے دوں کہ یہ ٹیکس ایمنسٹی لے کر آئے اور اس میں یہ کہا کہ بلڈنگس ہیں وہ 1.5% اگر چوری کے پیسے کی ہے، رشوت کی ہیں، اسمگلنگ کی ہیں، تو 1.5% ٹیکس دے دیں. اب آپ اپنی تنخواہ پر 25-30% ٹیکس دے رہے ہیں، اور جو آدمی نے چوری سے بلڈنگ بنائی جو کہ پاکستان کے اندر ہے، جو حکومت کے کنٹرول میں ہے، اور ملکی قانون کے مطابق 70% دے سکتے تھے، آپ نے 1.5% جو ہے اس پر ٹیکس لیا. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوا، پاکستان میں کہیں نہیں ہوا. تو یہ تو استحصال کی بدترین مثال ہے. اس سے آپ دیکھیں جب تشریف لائے تھے تو لوٹی ہوئی دولت کی واپسی کرتے تھے. اس کے بعد جو اب یہ ایمنسٹی اسکیم لے کر آئے اس میں یہ کلوز تھی کہ جو دولت لوٹ کے پاکستان سے باہر گئی ہے اس کو پاکستان لانے کی ضرورت نہیں ہے، اب 6% ٹیکس دے دیں. اس سے 6% ٹیکس لے کے پیسہ باہر ہے، اور اس کے بعد آپ نے 26% گرا دیا، 26 روپے فی ڈالر. ان کے تو وارے نہیں آ رہے ہو گئے جنہوں نے وہ کیا تھا، جنہوں نے یہ ڈکلیئر کیا تھا چوری کا پیسہ. تو وہ تو بنیادی وجہ تھا لوٹی ہوئی دولت کو لانے کا. تو یہ وہی چیزیں ہیں، سیاسی نعرے ہیں. استحصالی نظام ہمارا ہے، ہمیشہ سے تھا، اب زیادہ میرے حساب بڑھ گیا ہے. اچھا شاہ صاحب یہ فرمائیے کہ 2022 شروع ہونے والا ہے، آپ ایک صاحب نظر ہیں، آپ کے حوالے سے اب کیا اقدامات ایسے کیے جائیں جس کی بنیاد کے اوپر کچھ تو عام آدمی کو سہارا مل سکے، وہ سکون کا سانس لے سکے؟ ایسے کیا اقدامات ہوں جو گورنمنٹ کو فوری طور پہ کرنے کے ہیں؟ عبدالرؤف صاحب، میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے اقتدار میں آنے سے چند ہفتے پہلے آپ کو یاد ہوگا ایک 10 پوائنٹ کی 10 نکاتی حکمت عملی دی تھی. اس کا ایک میں جملہ سنا دیتا ہوں جو سب سے عام تھا. اقتدار میں آنے کے 100 دن کے اندر ودن 100 days ہم انصاف پر مبنی، عدل پر مبنی ایک ٹیکسوں کا نظام نافذ کریں گے. جی بالکل. ٹیکسوں کا نظام منصفانہ وہ ہوتا ہے کہ جس کی جتنی زیادہ آمدنی وہ اتنا ٹیکس دے دے، اور جی ایس ٹی جو 17% ہے اس کو آپ 5% پر لے آئیں، پیٹرولیم لیوی کو آپ 0 کر دیں. اگر صرف یہ 100 دن میں کرنا تھا، اگر آج کر رہے ہیں، میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں 6 مہینے کے اندر پاکستان میں مہنگائی جو اس وقت 12.3 ہے وہ 4% پر آ جائے گی یا 5% پر، اور شرح نمو جو اس وقت 4% ہے وہ ہماری 7 سے 8% تک جا سکتی ہے. تو اگر وسائل اس ملک میں ہیں، اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، لوگ بھی محنتی ہیں، بخش کا ہے، لیکن ہماری پالیسیاں سیاسی ہیں، تو جو 100 days میں اگر کرنا تھا یہ نہیں کرتے. میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں کہ آپ لاکھ پیکیجز لے آئیں، اگر آپ کو 4-4.5 ہزار ارب روپیہ انکم ٹیکس میں کم وصول ہو رہا ہے ہر سال، اور اس کا آدھا حصہ آپ وصول کرتے ہیں عوام سے انڈائریکٹ ٹیکسز سے، باقی قرض سے گزارا کرتے ہیں، تو کبھی بھی معیشت ٹھیک نہیں ہو سکتی. تو پہلے تو یہ ضروری ہے. دوسرا ہے توانائی، یعنی جو گردشی قرضے بڑھتے چلے جا رہے ہیں اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم ہنگامی بنیاد پر ان چیزوں کو دور کریں گے. وہ ان کا 3 سال میں اتنا بڑھ گیا جتنا پچھلی حکومت کے 5 سال میں بڑھا. اگر یہ آپ کم کر رہے ہیں تو پھر کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوگی، مہنگائی کم ہوگی اور برآمدات بڑھیں گی. اب ہم نے جو کھیل کیا ہے، دنیا کا شاید واحد ملک ہے اور پاکستان میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ترسیلات ہم بڑھا رہے ہیں اور برآمدات کم ہے ہماری. ایسا کہیں نہیں ہے، بھارت میں دیکھ لیں، بنگلہ دیش میں دیکھ لیں، برآمدات ہمیشہ زیادہ ہوتی ہیں جہاں سے آپ کو روزگار ملتا ہے، اور پاکستان میں بھی 2 سال پہلے تک یہی تھا. اب ہماری جو ہماری ریمیٹنسز ہیں جو $86 بلین کی آئی اس حکومت کے دور میں، وہ اسٹیٹ بینک کہتا ہے یہ کارکنوں کی ترسیلات ہیں، لیبر کی ترسیلات ہیں. میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں یہ بڑے بڑے اماؤنٹس کی ہیں. لیبروں کی بیچاروں کی تو 86 میں $20 کی ہوں گی. باقی وہ انکم ٹیکس آرڈیننس 111(4) ہے، چوری کا پیسہ باہر جاتا ہے، وہ یہاں واپس آ جاتا ہے ریمیٹنس سے، اس پر ٹیکسوں کا نقصان ہوتا ہے، یہ پیسہ دوبارہ پاکستان سے باہر چلا جاتا ہے. اس کا ثبوت میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ اسٹیٹ بینک میں سپریم کورٹ میں بتایا گیا تھا حکومت کی جانب سے کہ ایک سال $20 ارب کی جو ہے وہ ریمیٹنسز آئیں، اور اسی سال $15 ارب لوگوں نے بینکوں کے ذریعے پاکستان سے باہر بھیج دیا. تو یہ وہی پیسہ تھا کہ کارکنوں کا رک گیا، باقی چلا گیا. تو یہ 111(4) جو ہے وہ کارکنوں کے لیے تو نہیں ہے. تو یہ جو کچھ اسکینڈل ہے کہ $86 ارب آپ کے یہ آئے تھے، اس کا بڑا حصہ باہر چلا گیا. اگر یہ نہیں جاتا تو $86 ارب یہ ہو، $32 ارب کے قرضے بڑھ رہے ہیں، $112 ارب وہ ہے کہاں ہمارا؟ نہیں ہے.
کہاں گیا وہ پیسہ؟ کوئی پروجیکٹ تو آیا نہیں. تو یہ بالکل واضح چیزیں ہیں کہ اگر پاکستان میں دانشمندانہ اور ایمانداری سے پالیسی بنائی جائے, اور عمران خان صاحب 10 نکاتی ایجنڈا تھا, اس میں سے صرف 2 پر عمل کریں, آپ جون تک بہتری دیکھیں گے, اور جس پہ اگر نہیں کریں گے تو یہ اب الیکشن تک کسی بہتری کا کوئی امکان نہیں ہے. یہی مشکلات رہیں گی, یہی جو ہے بے روزگاری رہے گی, یہی مہنگائی رہے گی, اور قرضے بڑھتے چلے جائیں گے, اور جو سمندر ہیں امارات کے وہ بڑھیں گے, اور غربت کے جو ہے وہ سمندر بڑھتا چلا جائے گا. اور یہ منی بجٹ ہے جس کا ایک پرپوز کر دیا گیا ہے, اس کو بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ صرف امیر طبقے کے اوپر جو مراد دی گئی تھی وہ واپس لی جا رہی ہے, غریب آدمی کو اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا. ذرا اس بارے میں بھی فرمائیے. روز صاحب, میں یہ 2 باتیں کہوں گا. ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بوجھ عوام پر جائے گا, چونکہ انڈائریکٹ ہے. اگر آپ انکم ٹیکس پر ٹیکس بڑھائیں نا, انکم ٹیکس وہ اس آدمی کی جیب سے جاتا ہے, انڈائریکٹ ٹیکسز ہمیشہ عوام کو چلے جاتے ہیں, تو اس سے مہنگائی تو ڈیفینیٹلی آئے گی. اور اس کے بعد یہ آپ ذمہ داری سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا جو عمران خان صاحب کہتے ہیں IMF کا آخری پروگرام ہے, یہ نہیں ہوگا. اس کے بعد پھر جائیں گے, اور اگلی حکومت چاہے ان کی ہو یا کوئی اور آئے, وہ یہ کہیں گے کہ معیشت مشکلات کا شکار ہے, ابھی عوام کچھ قربانی دیں تو پھر معیشت ٹھیک ہوگی. مگر جو سب سے پریشانی کی بات ہے وہ یہ ہے کہ اسی دن جب یہ ضمنی بجٹ کی بات ہو رہی ہے, ایک ہماری قومی سلامتی پالیسی آئی ہے جو آرمی اور سول کی لیڈرشپ کی اجتماعی دانش ہے. اس کا نقطہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جیسے سوویت یونین ٹوٹا اس لیے تھا کہ وہاں خراب تھی اور عوام کی حالت خراب تھی, حالانکہ فوجی قوت تھی. اس بعد سے دنیا میں وہ کہا گیا تھا کہ جب تک معیشت مضبوط نہیں ہوتی قومی سلامتی کو یقینی نہیں بنایا جا سکتا. دوسرے کہ اگر عوام کی حالت بہتر نہیں ہوگی تب بھی قومی سلامتی کو بہتر نہیں بنایا جا سکتا. تو قومی سلامتی پالیسی کا مطلب یہ ہے کہ مہنگائی کم ہوگی, غربت کم ہوگی, تعلیم کا بجٹ بڑھے گا, صحت کا بجٹ بڑھے گا, ہر آدمی کو علاج معالجہ ملے گا, ہر آدمی کو پینے کا صاف پانی ملے گا, ہر آدمی کو انصاف ملے گا, فیکا سے آمدنی بڑھے گی. تو آپ یہ سلامتی پالیسی آپ لا رہے ہیں اور ضمنی بجٹ لا کے اس کو الٹا کر رہے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں جو ہمارے ممبران پارلیمنٹ ہیں ان کا بھی ایک ضمیر کا امتحان ہے, اور تمام ہمارے جو ریاست کے پلرس ہیں ان کا بھی ہے کہ قومی سلامتی پالیسی بالکل صحیح لائے ہیں, لیکن آپ کے اقدامات اگر اس کے مخالف سمت میں ہیں, دونوں آپس میں ٹکرا رہے ہیں. ایک طرف ضمنی بجٹ, انڈائریکٹ ٹیکسز, اس میں پیٹرولیم لیوی بھی ہے, آپ کو پتہ ہی ہے, تو بجٹ میں منصوبہ 4 روپے لیٹر ہر سال ہر مہینے بڑھے گا, تو وہ تو مہنگائی تو آئے گی, عوام کمزور ہوں گے, فی کا آمدنی گرے گی. تو قومی سلامتی پالیسی کے خلاف جو ووٹ دے گا ممبر پارلیمنٹ, اس کو پھر جو اپنے ضمیر کو بھی جواب دینا ہے اور پاکستانی قوم کو بھی دینا پڑے گا کہ آپ نے تو اور عوام کو کمزور کیا ہے. اس کا بنیادی نقطہ ہے قومی سلامتی, عوام کو امپاور کریں, ان کو علاج معالجے کی سہولت دیں, ان کو انصاف ملے, ان کو پانی ملے, وہ اپنے بچوں کو مناسب غذا دے سکیں. تو یہ سب تو الٹا ہو رہا ہے. تو یہ عجیب ایک میرے خیال سے حیران کن چیز ہے کہ جس طرح سے یہ جو ہم نے ضمنی بجٹ لائے ہیں یہ جو منشور ہے اور 10 نکات حکمت عملی ہے PTI کا, اس سے براہ راست متصادم ہے, اور آئین کے شقین آئین 25 سے بھی متصادم ہے یہ ضمنی بجٹ. تھینک یو شاہد صاحب, آپ نے جو تجاویز دی ہیں ہم ارباب اختیار کے سامنے رکھ سکتے ہیں اور امید کر سکتے ہیں کہ اوپر عمل درآمد ہو تاکہ پاکستان کو واقعی ایک ترقی کرنے والی فلاحی ریاست بنایا جا سکے. ابھی چلتے ہیں ایک بریک کی طرف, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اگلے سیگمنٹ میں آپ سے ملاقات ہوگی. ویلکم ٹو دا شو آفٹر دا بریک. افسوس کا ایک سروے ہمارے سامنے آیا جس کے تحت 53% لوگ حکومت کی کارکردگی سے متاثر نہیں ہیں. ان کے خیال میں کارکردگی میں کمی ہے جس کی بنیاد کے اوپر عوام مختلف مشکلات کا شکار ہیں. ہم نے سوچا ہم بھی اپنے چینل کے تحت ایک سروے کریں اور مختلف شہروں میں لوگوں سے پوچھیں کہ وہ ایسا کیوں سمجھ رہے ہیں. تو سب سے پہلے چلتے ہیں ہم بہاولپور, وہاں کے عوام سے پوچھتے ہیں, وہاں کے تاجروں سے پوچھتے ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں کہ کارکردگی میں کمی کی وجہ کیا ہے اور حکومت سے وہ کیا تقاضا کرتے ہیں. آئیے سب سے پہلے بہاولپور چلتے ہیں. جی موجودہ حکومت جو ہے وہ اپنی کارکردگی دکھانے میں بالکل زیرو نظر آ رہی ہے. مارکیٹ میں کسٹمر نہیں ہے, دکاندار پریشان ہے, خرچے جو ہیں وہ دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں, مہنگائی کا طوفان جو ہے وہ روکنے میں موجودہ گورنمنٹ بالکل فیل نظر آ رہی ہے. میرے ساتھ اس وقت ایک پلازے میں کچھ لوگ موجود ہیں, دکاندار موجود ہیں, ان سے معلوم کرتے ہیں کہ وہ مہنگائی کو کیسا دیکھ رہے ہیں اور اس حکومت کو کیسا دیکھ رہے ہیں, آیا کہ یہ مہنگائی کو کنٹرول کر سکے گی بھی کہ نہیں.
فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا للہ و انا الیہ راجعون. 3 سال پہلے ہم نے بھی موجودہ حکومت کو اس آس پر ووٹ دیا تھا کہ ان کی آواز تھی کہ پچھلی گورنمنٹ جو تھی وہ کرپٹ تھی اور یہ لوگ یہاں پر بہت خوشحالی لے آئیں گے. 3 سال میں بہت بری طرح گورنمنٹ نے ناکامی دیکھی ہے. موجودہ حالات کے اندر کاروبار تقریباً ختم ہو چکے ہیں. ہم لوگ پچھلے 2 سال سے کورونا میں تاجروں کے لیے گورنمنٹ نے کسی قسم کا کوئی قدم نہیں اٹھایا, کوئی کرایوں کے حوالے سے, بجلی کے بلوں کے حوالے سے, بلکہ بجلی کے بل پچھلے 2 سالوں میں کم و بیش دگنے سے زیادہ ہو چکے ہیں. پیٹرول کی پرائسز عالمی مارکیٹ میں گری ہیں, پاکستان میں بڑھ گئی ہیں. گورنمنٹ اپنے اعداد و شمار دیتی رہتی ہے جس میں سب اچھے کی رپورٹ ہے, لیکن ہمارے حالات اس وقت یہ ہیں کہ نہ تو ہم کرایہ ادا کرنے کے قابل ہیں, نہ ہم بجلی کے بل ادا کرنے کے قابل ہیں. اور یہ وہی گورنمنٹ ہے جس پر عمران خان صاحب نے بجلی کے بلوں کو پھاڑنے کا حکم دیا تھا. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں عمران خان صاحب اگر اجازت ہو تو ہم بجلی کے بل اب پھاڑ سکتے ہیں یا نہیں؟ جی آپ بتائیے کہ آپ موجودہ گورنمنٹ کو کیسا دیکھ رہے ہیں, آپ کے کاروبار کیسے جا رہے ہیں؟ جی جیسے ہمارے ساتھی تاجر بھائی نے بتایا ہے کہ ہم نے اس آس پہ اس گورنمنٹ کو ووٹ دیا تھا کہ یہ گورنمنٹ آئے گی تو یہ ہمارے حالات کو, تاجروں کو اور عوام کے حالات کو بہتر کرے گی. لیکن ہم تو بالکل اب مایوس ہو چکے ہیں کہ انہوں نے ہمارے حالات اب بد سے بدتر کر دیے ہیں. اوپر سے روز بجلی کے بل, پیٹرولیم کی مصنوعات اور دوسرے ٹیکسز لگا کے ہمیں بالکل پریشان کر دیا. اس وقت یہ صورتحال ہے کہ ہمیں اپنا کاروبار تو چلانا درکنار, ہمیں اپنا گھر چلانے میں بہت مشکل ہو رہی ہے. تو اس حوالے سے ہم خان صاحب کو کہہ رہے ہیں, ان سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مہربانی کریں عوام کے اوپر آپ جو ہے اتنا بوجھ ٹیکسز کا نہ ڈالیں اور کوئی گراس روٹ لیول پہ کوئی کام بھی کروائیں تاکہ مارکیٹ میں کوئی پیسے آئیں. جب تک وہ کوئی پروجیکٹ, کوئی کام, کچھ کروائیں گے نہیں, اس وقت تک ان مارکیٹس میں پیسے کہاں سے آئیں گے؟ تو مہربانی کریں عوام کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ ان پہ رحم کریں. اس وقت بہاولپور میں تاجر کیا کہہ رہے ہیں, ہم یہاں سے چلیں گے حیدرآباد کی طرف. حیدرآباد کے لوگ کیا کہتے ہیں, ان سے ہم نے بات کی کچھ دیر پہلے اور ان سے جاننے کی کوشش کی کہ ان کی کیا شکایات ہیں اور گورنمنٹ کے بارے میں ان کے تاثرات کیسے ہیں. آئیے حیدرآباد چلتے ہیں. جی بالکل, اس وقت میں موجود ہوں حیدرآباد کے علاقے نمبر 8 کے معروف بازار کے مقام پر. موجودہ حکومت کو 3 سال سے زائد کا عرصہ گزر گیا ہے. حیدرآباد سندھ کا دوسرا بڑا شہر ہے. یہاں کی جو عوام ہے وہ موجودہ حکومت کی کارکردگی سے کتنا خوش ہے, یہ یہیں کی ہم عوام سے جانتے ہیں. جی بتائیے گا کہ موجودہ حکومت کی کارکردگی سے آپ کتنا خوش ہیں؟ سر موجودہ حکومت کی اگر کارکردگی دیکھی جائے تو جتنے بھی خان صاحب نے وعدے کیے تھے کوئی بھی وفا نہیں کی ہے. ٹھیک ہے سر, دیہڑی دار طبقے کے لیے ہم کام کریں گے, کچھ بھی کام نہیں کرا انہوں نے. ٹھیک ہے نا, آپ یہ دیکھیں گے 500 روپے کے اندر بندہ کیا کمائے گا, 130 روپے کلو دودھ ہو گیا ہے. تو آپ آئل دیکھ لیں, مہنگائی جتنی بھی جو بھی ضروریات کی چیزیں, غریب آدمی سبزی کھاتا ہے, سبزی مہنگی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, پیٹرول دیکھ لیں آپ کہاں چلا گیا. ہر چیز جو بھی خان صاحب نے کہا تھا نا کہ ہم آگے یہ کریں گے, ہم ہو گئے, کچھ بھی نہیں ہوا. اس کے علاوہ ابھی انہوں نے ایک پروگرام نکالا کہ غریب آدمی کے لیے گھر کے جو سسٹم ہے بینکوں سے قرضہ ملے گا. سر وہ میں وہاں گیا تو وہاں پہ جا کے بھی جو ہے نا یہ پتہ چلتا ہے کہ دیہڑی دار طبقے کے لیے وہاں کچھ نہیں ہے. جس کی گورنمنٹ سروس ہے, جس کی 60,000 روپے سیلری اکاؤنٹ میں گرتی ہے, اس کو قرض ملے گا صرف. باقی اور کسی غریب آدمی کے لیے تو کچھ بھی نہیں ہے سر. ادھر یہ گورنمنٹ بالکل جو ہے نا فیل ہو چکی ہے. جی آپ بتائیے گا موجودہ حکومت کی کارکردگی سے کیوں خوش نہیں ہے؟ سر یوں خوش نہیں ہے کہ بالکل مہنگائی اس قدر ہو گئی کہ ہم لوگوں کا, ہم غریب عوام کا جینا بالکل محال ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, ہم روز کما کے کھانے والے ہیں. ٹھیک ہے, ہماری دیہڑی ہے 500 روپے 700 روپے دیہڑی ہے. دودھ ہو گیا اتنا مہنگا, بجلی کا بل اتنا مہنگا, کرائے کا مکان ہے, بچے پالیں, کیا کریں. اب یہ ہے کہ ایک راستہ یہ ہے کہ چوری کریں, ڈکیتی کریں. اس سے بہتر تو پرانی حکومت تھی, اس کے اندر تھوڑی خوشحالی تھی. پہلے وہ کیسے بھی تھے لیکن بہت اچھے تھے. ہمارا کیا ہے کہ روزگار چل رہا تھا, خوشحالی تھی. لیکن ابھی تو سمجھ لو کہ اس سے بہتر ہے کہ چلے جائیں تو بہتر ہے. آپ بتائیے گا موجودہ حکومت کی کارکردگی سے کتنا خوش ہیں؟ موجودہ حکومت کی کارکردگی صفر ہے بالکل. اس سے پہلے والی حکومتیں بہتر تھی. اب کی حکومت نے تو جینا دوبر کر دیا ہے. غریب بندہ جو ہے کما نہیں, پورا نہیں کر سکتا اپنا. بہت مہنگائی ہو گئی ہے, کہاں آپ دیکھ لیں مہنگائی کہاں چلی گئی ہے. غریب کے لیے بہت مشکل ہے. اس سے پہلے والی حکومتیں اوپر بہتر تھی, ان میں غریب کم سے کم جیت ہو رہا تھا. اس میں تو سانس لینا بھی بہت مشکل ہے. یہ پوری طرح مکمل طور پر فیل ہو گئی ہے حکومت. جی بالکل, آپ نے لوگوں کی بات سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ موجودہ حکومت کی کارکردگی سے بالکل ناخوش دکھائی دیتی ہے عوام. آپ نے 2 شہروں کے سروے دیکھے, بہاولپور میں تاجروں سے بات کی ہم نے اور پھر حیدرآباد میں عام دیہڑی دار طبقے سے بات کی. دونوں طرح کے طبقات کے لوگ حکومت سے خوش نظر
نہیں آتے, نالا ہیں. اور مجھے خود بھی چونکہ لاہور کا میں رہنے والا ہوں, اسلام آباد کراچی وغیرہ جانے کا موقع ملتا رہتا ہے, ان سے بات کر کے لوگوں سے یہی اندازہ ہوتا ہے کہ لوگ بالکل بھی حکومت کی کارکردگی سے خوش نہیں ہیں, اور اس کی ایک ہی وجہ نظر آتی ہے, مہنگائی مہنگائی اور مہنگائی. اب اس کا صد باب کیا ہوگا یہ تو ماہر معاشیات ہی بتا سکتے ہیں, لیکن بہت سے اقدامات ایسے ہیں جس کے بارے میں ہم نے کچھ دیر پہلے شاہد حسن صدیقی صاحب سے بات کرتے ہوئے بتایا آپ کو کہ یہ اقدامات کیے جائیں تو معاملات بہتر ہو سکتے ہیں. ابھی چلتے ہیں اس سروے کے حوالے سے. امیر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, مشہور اینکر ہیں, تجزیہ کار ہیں. السلام علیکم امیر عباس. جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ جی. سر یہ فرمائیے, یہ ایپسوس کا سروے آپ نے دیکھا ہوگا جس کے تحت اب 53% لوگ ایسے ہو گئے ہیں جو حکومت سے نالاں ہیں. وجوہات آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں, بیڈ گورننس ہے, پور گورننس ہے, جس کی بنیاد کے اوپر مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے. اور کیا آپ کو نظر آتا ہے, اور پھر 2022-23 میں کوئی امید نظر آتی ہے کہ کچھ اقدامات ایسے ہوں گے جس کی بنیاد کے اوپر کچھ سکہ سانس ملے گا؟ رؤف صاحب میرا خیال ہے یہ اس کو ڈومینو جسے کہا جاتا ہے دیکھ سکتے ہیں. ڈومینو افیکٹ نہیں ہوتا کہ اگر گرنا شروع تو گرتی چلی, تو چونکہ لوگوں کو کرنے کا سلسلہ دیا تھا آج سے 2 سال پہلے, اور پھر یہ سارا کچھ کلپریٹ ہوتا ہوا نظر آیا ہمیں ڈاؤن فال کی یا ڈاؤن فال, جس میں بہت سارے چیلنجز. اور سب سے بڑا چیلنج جو عام آدمی کو راس متاثر ہوتا ہے بغیر کسی کے مہنگائی. اس کے علاوہ آپ پاکستانی روپے کی جو ڈی ویلیویشن ہے وہ دیکھ لیں, بے روزگاری میں اضافہ ہوتا ہے, چاہے حکومت کہے کہ ہم نے 10 لاکھ نوکریاں دے دی, ہم 1 کروڑ نوکریاں دینی, تو ایک مجموعی طور پہ جو تصویر ہمیں نظر آتی ہے اگر آپ جوڑیں وہ تصویر آج سے 3.25 سال کے بعد کئی ڈاؤٹ دیا جاتا رہا, ان سماجی کئی ان کی کوتاہیاں ان کو ہم سب کا فائدہ دیتے رہے, کیونکہ یہ پہلی بار آ رہے ہیں, ان کے اوپر بیگیج بہت زیادہ ہے, چونکہ اس ملک کے مسائل بہت زیادہ تھے, لہٰذا یہ نہیں. اب سوال یہ ہے کہ وہ جو بینیفٹ آف ڈاؤٹ ہے, وہ جو شک کا فائدہ قانون کو دیا جاتا ہے, وہ شک کا فائدہ آپ کب تک دے سکتے ہیں جب وہ پاکستان میں سپورٹ ملتی جا رہی ہے. میڈیا کا ایک بہت بڑا حصہ ہے جو آج بھی آپ کی بیڈ گورننس یا ان کی حکومت کی کے اوپر ان کے حق میں نہیں ہے. بہت سارے ادارے ہیں اس ملک کے اندر جو آج بھی عمران خان صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں, سپورٹ وہ جیسے ماتحت اداروں کو ملک چیف ایگزیکٹو یا گورنمنٹ آف دی ڈے کو سپورٹ کر رہے ہیں. حالانکہ اس ملک کی جوڈیشری کی طرف سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی تک ایسا کوئی فیصلہ یا ایسی کوئی آبزرویشن نہیں آئی جس سے عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف ہم کی عدالتوں کی محاذ ہو گئی ہے. تو پھر سمجھ نہیں آ رہی کہ what else عمران خان need to do. ہر طرف ان کے لیے ایک سازگار معاہدہ. سب سے بڑی بات یہ کہ جو اپوزیشن ہے وہ اپوزیشن اتنی نالائق ثابت ہوئی ہے کہ وہ اکٹھی ہونے کے باوجود اور کئی طرح کے احتجاج, لانگ مارچ, پی ڈی ایف کا پلیٹ فارم, جلسے کے باوجود تو ان کی حکومت کو گرا نہیں پائی. پھر ابھی انہوں نے جو پارلیمنٹ کا مضبوط کر سینٹ میں کامیابی حاصل کی, تو مجھے سمجھ نہیں آئی ہے کہ اس کے باوجود عمران خان صاحب جو ایک آئیڈیلزم کا وہ پریکٹیکل مینیفیسٹو کے ساتھ آئے تھے, وہ ایک آئیڈیلسٹک مینیفیسٹو کے ساتھ آئے, اس کے اوپر عمل نہ کرنے میں کون سی ایسی رکاوٹ یہ باقی ہے, یہ ہماری سمجھ سے تو. اچھا امیر عباس, آپ نے جیسے انڈیکیٹ کیا بہت سی باتوں کی طرف آپ نے کہا کہ ہر طرح کی سپورٹ عمران خان صاحب کو موجود ہے, جوڈیشری کی بھی ہے, اسٹیبلشمنٹ کی بھی ہے. اب اس کے بارے میں اگر یہ دیکھا جائے تو پھر گورنمنٹ کو کیا کہا جائے گا کہ نااہلی ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر اتنی سپورٹ ہوتے ہوئے بھی وہ کوئی کارکردگی دکھا نہیں پائے. ایسے تو یہی کہا جا سکتا ہے بالکل ٹھیک ہے کہ کرونا آیا, 2 سال اس میں گزر گئے, بالکل ٹھیک ہے کہ باہر سے پریشر بہت زیادہ تھا, بالکل ٹھیک ہے ڈیویلیویشن ہو گئی, بالکل ٹھیک ہے کہ ہماری ایکسپورٹ کم ہو گئی, ہماری امپورٹ بہت زیادہ بڑھ گئی, لیکن اس کے پیچھے جو حکومتی کارکردگی ہونی چاہیے تھی وہ بھی سیٹسفیکٹری نہیں ہے. دیکھیے کچھ بہت سارے کام کے لیے ہوتے ہیں حکومت یا بہت سارے باتیں کے, اگر ہم آبجیکٹیولی باتوں یا ان کے منشور کو, تو اس میں سے ایسے کچھ باتیں جن کے لیے پیسہ چاہیے, کچھ وعدے جن کے لیے ان کو
मेजॉरिटी चाहिए। लेकिन एक तीसरी कैटेगरी के वादे वो है कि जिनके लिए आपको न IMF चाहिए, न वर्ल्ड बैंक चाहिए, न 2 तहसील चाहिए, उनके लिए हमें सिर्फ वो इमरान खान चाहिए था जो 2018 से पहले का इमरान खान था, जो कहता था मैं समझौते नहीं करूंगा, मैं इक़्तिदार को लात मार दूंगा, ठोकर मार दूंगा, इक़्तिदार नहीं चाहिए, मुझे कोई पॉकेट नहीं चाहिए, मुझे फोटो सेक्शन नहीं चाहिए, क्योंकि मैं इन सब कुछ देख चुका हूं, मैं तो सर्विस कर रहा हूं। वो जो कैटेगरी के वादे हैं, मिसाल के तौर पे एक छोटा वादा उठा कि इस मुल्क पर जो 9 आबादियाती निजाम अशराफिया की बड़ी बड़ी बातें हैं, गवर्नर हाउसेस थे, और जियो, आप लाहौर से जियो R1 और 2, मैंने कहा कि इनको हम अवामी इस्तेमाल में लाए, ना इसके लिए IMF चाहिए था, ना इसके लिए वर्ल्ड बैंक, ना इसके लिए शरीयत चाहिए थी में, इसके लिए बिल आपकी चाहिए, वो नहीं कहा, वो के हाथों कॉम्प्रोमाइज हो गया। मुझे जो उनसे शिकवा हो सकता है आपके सवाल के जवाब की सूरत में, वो कामों में ना अहली काम करता है कि जो कर सकते थे, डूएबल थे, जिससे वो पब्लिक कंजम्पशन के लिए अपने वोटर, सपोर्टर, अपने सिंपैथाइजर, अपने वोटर को इंटैक्ट कर सकते थे। उन्होंने मिसाल के तौर में 50 काम करे, 50 में से 30 कर सकते, 40 नहीं कर सकते, तो 10 काम कैसे कर सकते थे? हालात के बावजूद, जिक्र किया के बावजूद, प्रेशर के बावजूद, IMF के प्रेशर के बावजूद, ऑपोजिशन के दबाव के बावजूद, मीडिया के दबाव के बावजूद वो कर सकते थे, वो नहीं किए। तो आज हमें साहब का जो सबसे बड़ा फेलियर नजर आता है, जिस फेलियर की वजह से और बहुत सारे फेलियर है, वो है उनके कॉम्प्रोमाइजेस। उन्होंने कॉम्प्रोमाइज करना शुरू कर दिया अपने इक़्तिदार के लिए स्टेटस को के साथ, उसूलों पर कॉम्प्रोमाइज कर दिया, जिससे वो एक बहुत वेब में फंस के आके एक दलदल वो आके जितने हाथ पांव बाहर मार रहे हैं वो बाहर नहीं निकल पा रहे, वो मजबूत चले जा रहे हैं। इसकी एक जिंदा मिसाल अपने सामने, वो सारा दौर आपकी आंखों पे तो बिल्कुल पहुंचता है, वो परवेज मुशर्रफ साहब का है। परवेज मुशर्रफ साहब की इमरान खान साहब की एक बड़ा पॉपुलर 7 पॉइंट्स एजेंडा लेकर आए थे 12 अक्टूबर 1999 के बाद, और 2002 के इलेक्शन तक उनकी बड़ी पॉपुलर गवर्नमेंट थी, और उनके 7 पॉइंट्स को बड़ा इनकलाबी के तौर पर लिया जा रहा था, हत्ता कि जो मुल्क के अंदर एंटी डेमोक्रेटिक के लोग हैं परवेज मुशर्रफ को कि भाई ये बातें तो अच्छी है, लेकिन उन्होंने सबसे पहले थैंक यू अमीर अब्बास। हमने आपको अफसोस के सर्वे के हवाले से बताया कि 53% लोग हुकूमत की कारकर्दगी से खुश नहीं है। हमने बहावलपुर और हैदराबाद के लोगों से आपकी बात भी करवाई और फिर अमीर अब्बास की बात सुनी। तमाम लोग तकरीबन एक ही बात का गिला करते हैं कि हुकूमत को अब कुछ करना चाहिए ताकि अवाम के लिए कोई सहूलत पैदा हो सके। 1.5-2 बरस रह गए हुकूमत के, अगर अब भी अपनी कारकर्दगी बेहतर ना की तो आइंदा इलेक्शन में उनके लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। अभी इजाज़त दीजिए एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, अगले सेगमेंट में आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए ब्रेक के लिए। वेलकम टू द शो। आफ्टर द ब्रेक हम बात करते हैं सजाद मीर साहब से, जो हमने देखा कि हुकूमती पॉलिसीज के ऊपर तो हम बहुत तनकीद करते हैं, लेकिन क्या हमें ये देखना चाहिए कि बाकी जो अपोजिशन की पार्टीज हैं उनका रोल इस पूरे अरसे में क्या रहा है, उनको क्या करना चाहिए था, और क्या जो इस वक्त मुल्क की मजबूरी सूरत हाल है, अमूमी सूरत हाल है, जिसमें हम इस वक्त एक गिरावट का शिकार हैं, हमारे लोग पिस रहे हैं, गुर्बत का शिकार हैं, उसमें क्या हिस्सा अपोजिशन पार्टीज का भी उतना ही नहीं है जितना कि बाकी हुकूमती जमातों और उनकी इत्तेहादियों का है। इसमें यह भी देखना चाहिए कि अवाम ने जो तवक्कुआत रखी थी हुकूमत से वो तो पूरी नहीं हुई, लेकिन वो तवक्कुआत जो अपोजिशन पार्टी से थी क्या वो पूरी हुई? ये सवाल हैं जिनको हम सामने रखेंगे मीर साहब के और उनसे जवाब चाहेंगे। आइए चलते हैं मीर साहब की तरफ। मीर साहब ये फरमाइए कि हम बहुत ज़्यादा हुकूमत की पॉलिटिक्स के बारे में तो बात करते रहते हैं, लेकिन अगर ये जो गुजरा साल है इस हवाले से देखा जाए तो ऑपोजिशन की पॉलिटिक्स कैसे रही, जरा अलग अलग करके इसको देखा जाए। मौलाना की पॉलिटिक्स कैसे रही, नून लीग कैसे उसने अपनी पॉलिसीज बनाई, उन पर कैसा अमल दरामद रहा, और फिर पीपल्स पार्टी उसकी पॉलिटिक्स कैसी रही, जरा इस हवाले से फरमाइए। असल में अगर हम देखना चाहें तो हम ये देखें कि एस्टेब्लिशमेंट कितनी कामयाब रही और सियासी जमातों ने क्या किरदार अदा किया। अगर आप मुझसे सच पूछें तो एस्टेब्लिशमेंट तो जितनी भी कामयाब रही वो तो रही होगी, लेकिन नतीजा ये है कि हुकूमत भी जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ तो नहीं होती ना, और हुकूमत का भी ये रवैया रहा है कि वो अपने जो काम करना चाहती होगी या ना करना चाहती होगी किसी एक चीज में भी डिलीवर ना कर सकी।
महंगाई भी पैदा की उसने, लोगों के लिए मुश्किलात भी पैदा की, और अपने लिए भी एक तरह का कॉर्नर होकर खड़ी रही पूरा साथ। वो बोलती रही, कहती रही, पुरानी हुकूमतों पर करप्शन का इल्जाम लगाती रही, लेकिन अपने दफा कुछ ना करती रही, अवाम में ना मकबूल भी होती रही। यही हाल अपोजिशन का है, बल्कि अपोजिशन का हाल तो उससे भी पतला है। सबसे पहले तो आप नून लीग को ले लीजिए, जो बिलाशुबा पंजाब की सबसे बड़ी सियासी जमात है, यानी पीटीआई से भी बड़ी सियासी जमात है, सियासी कुव्वत है, और एस्टेब्लिशमेंट के लिए सबसे बड़ा खतरा वही नजर आती है कि सेंट्रल पंजाब में जहां एस्टेब्लिशमेंट की जड़ें हैं, वही वो नून लीग की भी हुकूमत है, वही सबसे बड़ा टारगेट थी, लेकिन वो भी कुछ कर नहीं सकी, ये कंफ्यूजन का शिकार रही। एक तरह से अपना डिफेंस कभी करती है, कभी एग्रेसिव हो जाती है, कभी नाम ले लेकर लोगों पे एतराज करती है, कभी ये कोशिश करती है कि एक्सेप्टेबल हो जाए हम लोगों, एस्टेब्लिशमेंट के लिए भी, उन लोगों के लिए भी जो इक़्तिदार के पुष्टपना होते हैं, ताकि मुल्क में आकर, हो सकता है उनकी नीयत ये हो कि इस तरह आगे आके हम मुल्क का मुकद्दर बदल सके, लेकिन बहरहाल वो कुछ नहीं कर सकी। पीपल्स पार्टी का मामला ये रहा है कि अपनी रवायत के ऐन मुताबिक उसने यही कोशिश की है। जरदारी ने साफ कह दिया था, मेरा एक ही बेटा है और मैं एस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई नहीं ले सकता। वो इसी कोशिश में थी, कभी बना के रखो, कभी चला के रखो, कभी अपने केस बचा के रखो, कभी उसके साथ करो, कभी ये कोशिश करो कि पंजाब में पांव कैसे जमाए जा सकते हैं, क्योंकि पंजाब में पांव जमाएंगे तो हमें मरकज में हुकूमत बन जाएगी। कभी ये है कि नो कॉन्फिडेंस की मोशन की बात इसलिए करो कि हमें वजीर आजम हमें बना दिया जाए मरकज में, और मुस्लिम लीग अभी उस पर तैयार होती है तो वो कहता चलता है कि वजीर आजम अगर मुस्लिम लीग परवेज सिर्फ कोई चाहती है तो वो बिलावल को चाहते हैं कि बिलावल वजीर आजम बन जाए। इसी चक्कर में सियासत के जोड़ तोड़ में अवाम बेचारे पिसते रहे। कहा मौलाना का मामला तो पहले दिन से उनके जहन में ये बात आ गई थी कि ये इन्होंने मुझे हुकूमत से निकाला है, इस हुकूमत को तस्लीम न करो। और या तो उनकी बात उसको मान लिया जाता कि सबका यही ख्याल था कि ये हुकूमत जो है बहुत बड़ी दादरी से आई है और ये फेल भी उनको इख्तियार में ही लाया गया, या तो उस वक्त किसी में इतनी सख्त होती कि तहरीर चला सके। पीपल्स पार्टी अपने इंटरेस्ट में थी, मुस्लिम लीग नून के पास कोई अवामी कुव्वत उस तरह की थी नहीं जिसको मोबिलाइज कर सकती। तो रिजल्ट ये निकला कि मौलाना की बात उसको मानी नहीं गई, बाद में नहीं मानी गई, और जब उनकी बात मानने का वक्त आया तो सारी पार्टियां जो थी टूट कर बिखर गई, बिखरा दी गई या कुछ कर दिया गया, एस्टेब्लिशमेंट की फतह होगी या किसकी जो भी होगी, लेकिन नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान एक बड़ी मुश्किल में फंस गया। अब बल्दियाती इलेक्शन हुए, मौलाना के जेल की है, कोई शक नहीं है, उनको ये बात वाज़ेह हो गई है, उन्होंने कह दिया है कि देखा ना हमारे इलाके में दांधली हुई। यूं कह लीजिए या यूं कह लीजिए कि हुकूमत को पहली बार एक बड़ी शिकस्त हुई है जो ये बताती है कि जिस इलाके में उनका मजबूत होल्ड था उसमें उनका हाल क्या है। ये कह लीजिए, कुछ कह लीजिएगा, नतीजा इसका निकला है कि अवाम बिल्कुल पिस गए। कोई जो मईशत मुल्क की जिस मरहले में पहुंची है उसका हाल किसी के पास भी नहीं है, कोई भी इक़्तिदार में इस तरह आने को तैयार नहीं है। नून लीग तो बिल्कुल समझती है कि एक साल का इक़्तिदार कोई मानी नहीं रखता, अगर अब भी नो कॉन्फ्रेंस लानी है तो इसलिए कि असेंबलियां तोड़ दी जाए और तोड़ने के नतीजे के तौर पर इलेक्शन कराए जाए, इलेक्शन कराए जाए तो वो 5 साल के लिए सर्व करने को तैयार है। पीपल्स पार्टी शायद 1 साल के लिए तैयार हो, लेकिन वो इस ख्याल से तैयार होती है कि इस अरसे में वो शायद कुछ जोड़ तोड़ करके आइंदा के लिए अपने लिए लाया अमल तैयार कर ले। सब जमातों ने वो रोल अदा किया है कि पाकिस्तान के अवाम शर्मिंदा ही हो सकते हैं अपनी क़यादत पर भी और अपने आप पर भी, कह लीजिए, और क्या कह सकते हैं हम इसके सिवा। अच्छा, ये फरमाइए कि आज ये खबर है कि मिनी बजट को कुछ अरसे के लिए डिले कर दिया गया है, जो उसे असेंबली से पास करना है उसमें वो कह रहे हैं कि रिव्यू को भी हम रिक्वेस्ट करेंगे IMF से कि वो डिले कर दे, और उसकी बुनियादी वजह यही है कि हुकूमत ये समझती है कि शायद उसकी अपनी जो हलीफ जमातें हैं वो भी उसको वोट ना दे सकें। ये अगर फ़र्ज़ किया ऐसी कोई सूरत हाल होती है तो क्या अपोजिशन के पास एक चांस बन जाता है ये जानने का कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला के हुकूमत के खिलाफ वो कामयाब हो सकते हैं और फिर वो अपनी कोई कार्रवाई करें आइंदा आने वाले दिनों में? बात ठीक है, लेकिन ये क्या करेंगे वो, ये सूरत हाल में है, उसको आपको IMF का बजट तो जो शराइत जो है अगर वो बहुत ज्यादा थी तो वो दूसरी बात है, लेकिन IMF के पास तो अब गए हुए हैं, उसको आप खत्म नहीं कर सकते। खत्म करेंगे तो आपके और बहुत सी चीजें कमिटमेंट है, डॉलर आपका और नीचे आएगा। यही वजह है कि कोई हाथ डालने को तैयार नहीं है, वहां तक पहुंचा दिया है। मैं नहीं कहता कि वहां तक पहुंचा दिया इस हुकूमत ने, मैं ये कहता हूं कि सब ने मिल मिलाकर मुल्क को उस हालत में पहुंचा दिया है कि रास्ता दिखाई नहीं देता, दलदल में फंसे हुए, निकलने का रास्ता ये नहीं है कि आप जोर लगाएं।
अब क्या करना है, कैसे करना है, को करना है, मुख्तलिफ कुव्वतों को भी सोचना चाहिए कि देखिए मुल्क के तमाम मामला फॉरेन पॉलिसी के हों, मईशत के हों, खित्ते में सियासत के हालात हों, हम कहाँ खड़े हैं? फंसे हुए नहीं हम दलदल में। जिम्मेदार कौन है? सबको सोचना चाहिए। मैं कहता हूँ हम मीडिया को भी सोचना चाहिए, हमने कितने कितने नजरियात को और कितने कितने लोगों को किस किस के वजह से एक तरह से प्रोटेक्शन दी हुई है, हमें भी सोचना चाहिए हमारी सफों में क्या हाल है। मैं हमें इसलिए कह रहा हूं ताकि मुझे मौका मिले कि मैं दूसरों के बारे में बात कर सकूं जिन्होंने मुल्क का सत्यानाश करके रख दिया है। कुछ लोगों के हम नाम तक नहीं ले सकते, कुछ अदारों का हम जिक्र तक नहीं कर सकते, और ये है कि पार्लियामेंट ने किया ये भी सोचने की बात है। हर एक अदारे के बारे में सोच की बात है कि हमने क्या किया है, कैसे किया है, अपोजिशन किस काम में लगी रही है, कौन किस काम में लगा रहा है, पूरे अदलिया किस काम में लगी रही है। मुल्क को सोचना पड़ेगा, हर एक को सोचना पड़ेगा कि उसने क्या रोल अदा किया है। मैं आज एक रिपोर्ट पढ़ा था मीर साहब, जिसके मुताबिक ये है कि 2020 के मुकाबले में 2021 में क्राइम रेट लाहौर में सिर्फ 53% उसमें इजाफा हुआ है। उसमें कार स्नैचिंग हो, रॉबरी हो, चोरी हो, डकैती हो, इन सब में 53% इजाफा हुआ है, और उसकी बुनियादी वजह ये कही जाती है कि बेरोजगारी बहुत ज्यादा। ये बात दुरुस्त है, यानी ये बात बुनियादी तौर पर दुरुस्त है, बेरोजगारी ज्यादा है, लेकिन उसके साथ ये बात भी दुरुस्त है कि आपने 5 के 6 आईजी बदले, इतने चीफ सेक्रेटरी बदले, आपका नज़्म ज़ब्ती नहीं है, कोई हुकूमत नाम की चीज ही नहीं है, पूरे आपने निजाम को तलपट करके रख दिया है। आप कहते हैं कि जनाब किसी ने नहीं कहना कितने बंदे बदले, कितने आईजी बदले, कितनी चीफ सेक्रेटरी बदले, बल्कि जब आखिर में आकर फैसला होगा तो ये होगा कि आपने डिलीवर क्या किया है। और भाई आखिर तो आने वाला है, डिलीवर आपने ये किया है। गुर्बत के मारे लोगों का इतना बुरा हाल है कि लोग उन पर तरस खाते हैं कि चोरी चिकारी करते हैं, वो कहते हैं बेचारे क्या करें। इससे ज्यादा हमारी मजलूमियत खराबी क्या हो सकती है? कभी ये हालत थी कि दुनिया में एक इक़्तिसादी बहरान आता जैसे 2008 में आया या 97-98 में मनी क्राइसिस पैदा हुआ, तो कहा गया कि पाकिस्तान के असरात नहीं पड़ते। वजह बड़ी जाहिर थी, गंदम पैदा होती थी हम खा लेते थे, चावल पैदा होते थे कुछ खा लेते थे, कुछ बेच देते थे, कपास पैदा करके हमारे मुल्क के लिए इतना ज़र मुबादला कमा लिया जाता था कि अपनी दूसरी ज़रूरतें पैदा कर लेते थे। अल्लाह खैर सल्लाह, अब ना खाने को रोटी मिलती है, ना कुछ हमारी ज़राअत इस काबिल है कि हमारी खुद कफील हो सके, ना हमारी दूसरी जो हमारी प्रोडक्शन है वो इतनी है कि बेचकर हम कुछ कमा सके। कहाँ पहुंचा दिया हमने? यहाँ पे एटम बम बना लिया है, और उसके असरात जो हमारी सिविल इंडस्ट्री पे आने चाहिए वो तो नहीं आए ना जी, हमने वहां तरक्की नहीं की है। वहीं में हम 25 अरब पे अटके हुए हैं, डॉलर को हमने नीचे ऊपर करा के रुपए को नीचे करा दिया है, लेकिन उसके बावजूद 25 अरब से आगे बढ़ नहीं पाते। 30 अरब कर लेंगे, ये क्या तीर मारेंगे? डॉलर को 100 अरब से लेकर 180 पे ले गए, और 30 अरब यानी कि फॉरेन एक्सचेंज ये रह गया। इंपोर्ट इतनी बढ़ गई है कि आपको गंदम भी, चीनी भी, आटा भी, हर चीज बाहर से मंगवानी पड़ती है, खाने का तेल आप बाहर से मंगवाना पड़ता है। इससे बुरी हालत क्या होगी? 2008 से आप मुकाबला करें इनकी हुकूमतों को, छोड़े जरदारी की और नवाज शरीफ की। उसके बाद से हमारा जो हाल हो गया है कि हर चीज हम बाहर से मंगवा रहे हैं और किसी चीज में खुद कफील नहीं है, खुद सारी हमारी खत्म हो गई है। जो हमारी बुनियाद कायदे आज़म ने जब स्टेट बैंक का इफ्ताह किया था तो पहला फिक्र उसका ये था कि ये बैंक जो है पाकिस्तान की इक़्तिसादी खुद मुख्तारी की अलामत होगा। ये है इक़्तिसादी खुद मुख्तारी कि आज हम उनको गिरवी रख रहे हैं IMF के पास खुद मुख्तारी के नाम पर। क्या कह सकते हैं हम इस बात? थैंक यू मीर साहब, बड़ी तफसील से आपने बात की। जैसे हमने देखा कि अगर हुकूमत को देखा जाए तो वो तो हमें नाकाम नजर आती है, लेकिन हमें देखने में ये पता चलता है कि अपोजिशन पार्टी भी नाकाम उतनी ही नजर आती हैं जितनी हुकूमत नाकाम है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि हर कोई अपना रोल अपनाने से कासिर रहा है। जो रोल उसको लेना चाहिए था, जो रोल उसको अदा करना चाहिए था, वो रोल उस तरीके से अदा नहीं किया गया। अगर ऐसी बात होती, अगर ये रोल सही तरीके से अदा किए होते तो पाकिस्तान इस वक्त इस मुश्किल का शिकार ना होता जिसका शिकार हम हैं। अभी इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते इंशाअल्लाह ताला फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।